नाज़रीन, खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में आप सबको सलाम। मैं आपका खादिम, आपका होस्ट रेवरेंड डॉक्टर रॉबिन्सन अस्कर ईमान का सफ़र प्रोग्राम लेके आज फिर आपके सामने हाज़िर हूँ। और नाज़रीन, मैं खुदावंद अपने खुदा का शुक्रगुज़ार हूँ जो मुझे और आपको बार बार इस दुनिया में हमें ये मौके अता कर देता है, ज़िंदगी देता है, सेहत और तंदुरुस्ती अता करता है कि हम उसके कलाम की बातों को, कलाम की सच्चाइयों को ना सिर्फ जान सकें बल्कि उन सच्चाइयों पर चलते हुए, उन सच्चाइयों पर अमल करते हुए हम उस जगह तक पहुँचें जो खुदावंद हमारे खुदा ने हमारे लिए तैयार की है। और यकीनन खुदावंद हमारा खुदा चाहता है कि हम सब जितने भी उसने तख्लीक किए हैं, चाहे वो किसी भी रंग, नस्ल या मज़हब से हैं, वो उस सच्चाई तक पहुँचें। क्योंकि कलाम मुक़द्दस यानी बाइबल मुक़द्दस में लिखा है, तुम सच्चाई को जानोगे और सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। सच्चाई को जानना क्यों ज़रूरी है? इसलिए कि दुनिया के खुदा ने यानी इब्लीस ने इस दुनिया में बहुत सी झूठ को, बहुत से फ़रेब को और गुरूर और तकब्बुर और दुनिया में ऐसे हालात पैदा किए हैं जो जंग और जदल के हालात हैं, और जहाँ पे ख़ास तौर पे खुदा से दूर लेके जाने की जो एक मुनज़्ज़म तहरीक चला दी गई है कि दुनिया से दूर, खुदा से दूर दुनिया को करने का एक बड़ा मंसूबा जारी और सारी है। और हम देखते हैं कि तकरीबन इस वक्त यूरोप और यूके और ये सारे इलाके जो हैं मोर देन 50%, 50% से ज़्यादा ये इस वक्त एथियस्ट हो चुके हैं। और फिर बताया जा रहा है कि कोई खुदा नहीं है। आज हम ख़ास तौर पे उस खुदा की बात करेंगे जो अपनी कुदरत शुरू से ही दिखाता रहा। और आज हम बात करेंगे कैसे खुदा ने बनी इसराइल को जब मुल्क मिस्र से निकाला और मूसा उन्हें मुल्क मिस्र से निकाल कर लाया, तो हम बात करेंगे कि कैसे खुदा ने एक बड़े बड़े नाज़िर मोज़ात दिखाए, बड़े बड़े काम किए, बल्कि खुदा ने अपनी बड़ी कुदरत भी उन्हें दिखाई। और आज हम इसी बड़ी कुदरत में जब बात करेंगे तो हमारा आज का जो टॉपिक ख़ास तौर पे है वो है हमारा यहाँ पे जंग में फ़तह। और ये जंग वो बनी इसराइली जो ना कोई हथियार रखते थे जंग के अपने पास, ना उनके पास कोई ऐसे वसाइल थे कि वो जंग लड़ सकें, लेकिन खुदा उनके साथ था जो सबसे बड़ा जंग में फ़तह देने वाला उनके साथ था। और अब इसके ताल्लुक़ से बात करेंगे। और आज इस टॉपिक में बात करने के लिए स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं पास्टर तसव्वुर सैमुअल। पास्टर तसव्वुर सैमुअल आप जानते हैं, बहुत अरसे से हमारे साथ आते हैं। विटन बैप्टिस्ट चर्च में ये खिदमत करते हैं पास्टर के तौर पे, और वहाँ पे खिदमत करने के साथ साथ ये एक बाइबल का बहुत अच्छा मुशाहिदा रखते हैं, बाइबल कॉलेज भी रन करते हैं। बहुत सी खिदमात खुदा इनके वसीला से लेता है। वेलकम टू द शो पास्टर तसव्वुर सैमुअल, वेलकम हम करते हैं। आज के इस सारे टॉपिक के ताल्लुक़ से जो हम बात कर रहे हैं आजकल, ख़ास तौर पे हमने पिछले प्रोग्राम में बात की थी कि कैसे खुदा ने बनी इसराइल को जो है जब मुख्तलिफ़ तरह के हालात उन पे आते रहे और वो गुनाह में भी पड़ गए, बियाबान में जब वो खुदा के ख़िलाफ़ बुड़बड़ाए, और फिर उन्होंने मुख्तलिफ़ खुदा ने उनके लिए मोज़े भी किए, उनको आसमानी मन खुदा ने खिलाया, बटेरें उनके लिए खुदा ने मुहैया की, लेकिन जब वो आगे चले तो उनको पानी ना मिला, और जो पानी जहाँ पे मारा की वो जगह थी जहाँ पानी था वो कड़वा पानी था, उसको खुदा ने कैसे जो है वो मीठा कर दिया। और वो वहाँ पे हमने बात की थी कि एक दरख्त खुदा ने कहा वो उसमें डालो, और वो दरख्त जो है वो सलीब की तशबीह है कि सलीब के ऊपर यीशु मसीह का जो है जान दे देना जो है वो कैसे हमारी ज़िंदगी के गुनाहों को, कड़वाहट को दूर कर देता है, जैसे उस पानी की कड़वाहट को दूर कर दिया गया। आज के टॉपिक के ताल्लुक़ से आप ज़रूर बात कीजिए। जी, जैसे आपने अभी बयान किया है, अगरचे बियाबानी सफ़र था, मुश्किल सफ़र था, लेकिन कितना शानदार करिश्माती सफ़र भी है कि ये जो ईमान का सफ़र है, ये तो सफ़र है ही ऐसा। ईमान के रास्ते में बहुत सारी रुकावटें, चैलेंजेस, मुश्किलात आते हैं, लेकिन जो खुदा से वफ़ादार रहते हैं
خدا ان کو کبھی نہیں چھوڑتا، اور اپنا وجود، اپنی خدائی، اپنی الوہیت، اپنی قدرت وہ ساتھ ساتھ جو ہے وہ دکھاتا رہتا ہے۔ تو بالکل مشکل سفر تھا، بیابانی سفر تھا، ویلڈرنس جرنی تھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کا بڑا وہ ہاتھ جو ہے، اس کی جو پروویڈنس ہے، اس کو بھی ہم دیکھتے ہیں۔ اور آج کا ٹاپک بھی بہت ہی دلچسپ اور بابرکت ہونے جا رہا ہے، جب ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کس طرح پھر اسی بیابانی سفر کے تسلسل میں اپنا آپ جو ہے ان کو دکھاتا ہے۔ سو میں امید کرتا ہوں کہ آج بھی جب ہم اگلے چند ایک موضوعات جو ہیں اس کو چھیڑیں گے، تو میں امید کرتا ہوں کہ سب سننے والے، دیکھنے والے اور ہم خود بھی اس سے برکت پائیں گے۔ اب ہم جب آگے چلتے ہیں مزید اس میں، تو خروج کی کتاب جس کو ہم آج کل لے کے ہم چل رہے ہیں، اس کے 17ویں باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جب اب پھر ایک جگہ ایسی آ گئے جہاں ان کو پینے کو پانی نہ ملا۔ اب سفر میں ہے، ظاہر ہے مشکل سفر ہوتا ہے ان دنوں میں، خاص طور پہ دیکھیں جب یہ ہزاروں سال پہلے کی بات ہے، تو وہ جو سفر کوئی آسان کام نہیں تھا۔ اور اب جب ان کو پانی نہ ملا تو وہاں پہ لکھا ہوا ہے دوسری آیت میں 17 باب کی، اور ان لوگوں کو پانی پینے کو پہلی آیت میں لکھا نہ ملا، وہاں وہ لوگ موسیٰ سے جھگڑا کر کے کہنے لگے کہ ہم کو پانی دے۔ موسیٰ نے ان سے کہا کہ تم مجھ سے کیوں جھگڑتے ہو، خداوند کو کیوں آزماتے ہو۔ یہ ایک بڑی زبردست سٹیٹمنٹ ہے جو موسیٰ نے انہیں کی ہے۔ وہ ان کو یاد دلا رہا ہے، اصل میں موسیٰ کیا کر رہا ہے کہ ان کو یاد دلا رہا ہے کہ تمہارے لیے خدا نے کتنے بڑے بڑے کام کیے، کتنے بڑے بڑے تم نے معجزات دیکھے، میریکلز دیکھے، سب کچھ مصریوں کے اوپر ہوتا رہا، ان کے اوپر بڑی بڑی آفتیں آتی رہیں، لیکن تم میں ایک اوپر ایک بھی آفت نہ آئی۔ ان کے پلوٹے تک مارے گئے، لیکن تمہارے پلوٹے جو ہے وہ بالکل محفوظ رہے۔ پھر کیسے سمندر 2 ٹکڑے خدا نے کر دیا اور وہ اس میں سے نکل گئے، لیکن فرعون اور اس کی ساری فوج اس میں غرق ہو گئے۔ آپ اس پہ ذرا بات کیجیے گا، اس آزمائش کے تعلق سے جو بات ہے۔ جی، اس میں سب سے پہلی بات میں جو کرنا چاہوں گا، پہلا لفظ جو اردو میں اور انگلش میں ہے، اردو بائبل کو دیکھیں لکھا ہے پھر کا مطلب ہے کہ کوئی کسی واقعے کا تسلسل ہے، ابھی بات چل رہی ہے، اس کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ انگلش میں لکھا ہے اینڈ، تو یہ کنیکٹیو ایک لفظ ہے جو 2 چیپٹرز کو جوڑ رہا ہے۔ ابھی واقعہ چل رہا ہے، تو پھر جب لفظ یوز ہوتا ہے اس کا مطلب تھوڑا سا توجہ پیچھے جانی چاہیے۔ ابھی بٹیرے کھا رہے ہیں، ابھی من کو انجوائے کر کے تھکے بھی نہیں ہیں، اور پھر ابھی جیسے آپ نے ذکر کیا خدا کس طرح اپنے زور بازو سے ان کو نکال لایا ہے، اور اچانک ہی دیکھیں ایک دم ہی تھوڑی سی مصیبت آنے پہ وہ چلاتے ہیں، شکایات کرتے ہیں، اور موسیٰ کو جو ہے وہ اچھا خاصا دکھ کرتے ہیں۔ تو یہاں پر ایک بات تو طے ہے، انسانی نیچر کی بڑی خوبصورت جو ہے پورٹریل ہوئی ہے کہ ہم جو انسان ہیں، خدا کی بھلائی اور اس کی گڈنس کا تجربہ کرنے کے باوجود بھی ہم شاید کسی ایک لمحے میں شک کی دنیا میں چلے جاتے ہیں اور اس کی ساری بھلائی کو بھول جاتے ہیں۔ تو پھر یہاں پر موسیٰ کہتے ہیں اتنا کچھ دیکھنے کے بعد ایک دم ہی سب کچھ بھول گئے ہو اور خدا کو آزماتے ہو۔ دیکھیں، خدا کو آزمانے کے لیے بلکہ کہا گیا آزماؤ خدا کو، لیکن اس طرح نیگیٹیوٹی سے نہیں، شک سے نہیں، اچھائی کے حوالے سے خدا کو آزماؤ۔ تو وہ منع کرتا ہے کہ اب آزماؤ نہیں، وہ کرو جو میں کرنے جا رہا ہوں۔ اور اس میں ایک اور بڑی بات میں سمجھتا ہوں کہ پھر وہ غلط کر رہے ہیں جو پہلے بھی انہوں نے غلطی کی، جس کو ان کے لیے گناہ بھی تصور کیا گیا۔ ہم اس پہ بھی بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے کہ ہم اس پہ بات کریں، میں اپنے ناظرین سے کہوں گا کہ ہمارے اس پروگرام ایمان کے سفر کو آپ شیئر کیجئے، اور اس کو ہمارا جو فیس بک پیج ہے، ہمارا جو یوٹیوب پیج ہے، اور ہمارا جو اور دوسرے پاک زندگی پیج ہے، hoshana.com ہے، اب ان سب کو لائک کیجئے، ان کو سبسکرائب کیجئے، تاکہ آپ تک زندگی ٹی وی کے بہت سے پروگرام اور یہ پروگرام ایمان کا سفر بھی آپ تک جو ہے پہنچایا جا سکے۔ اور خاص طور پہ میں آپ سے کہوں گا کہ آپ اپنے عزیزوں کو، دوستوں کو جو دوسرے ممالک میں ہیں، ان کو بتائیں کہ یہ پروگرام ایشیا سیٹ 7 پہ بھی آتا ہے۔ اگر پاکستان میں بھی آپ دیکھنا چاہیں تو ایشیا سیٹ 7 پہ بھی اس کو دیکھ سکتے ہیں، اور یہ پروگرام آپ ضرور شیئر کیجئے۔ اور اس پروگرام میں اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہے تو آپ ہمیں ایک ہمارا خاص واٹس ایپ نمبر ہے +1 585 542 5900، یہ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے، اس کو آپ ضرور نوٹ کر لیجئے، اور اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ ضرور ہمیں اس
नंबर पे व्हाट्सएप करके लिख के सवाल कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, ताकि हम आपके सवाल का जवाब दे सकें। तो पार्षद सफर आप इसको ज़रा देखिएगा और कहिएगा, ये इस पे देखिए। अब तीसरी आयत में कहता है कि वहाँ उन लोगों को बड़ी प्यास लगी, सो वो लोग मूसा पर बुड़बुड़ाने लगे और कहा कि हमको और हमारे बच्चों और हमारे सिपाहों को प्यासे मारने के लिए हम लोगों को क्यों मिस्र से निकाल लाया है। अब वो भूल गए हैं, फिर से मैं ये बात पिछली दफ़ा प्रोग्राम में भी कही थी कि वो बहुत जल्दी भूल गए हैं कि मिस्र में वो गुलामी में थे, बुरी हालत में थे, 7 दिन काम करना पड़ता था हफ्ते में, यानी कि साल के 365 दिन काम करना पड़ता था। बुरी हालत थी उनकी थी। खुद इन्होंने फरियाद की थी खुदावंद से जब इनके ऊपर जुल्म व सितम था। खरूज पहला बाब 12 आयत में लिखा है कि उन्होंने खुदावंद से फरियाद की और फिर खुदावंद ने मूसा को भेजा। और ये बहुत जल्द, जैसे आपने बड़ा अच्छा कहा कि इंसान बहुत जल्द जब उस पर थोड़ा सा दुख तकलीफ़ आती है, खुदा की अच्छाइयों को भलाइयों को भूल जाता है और फिर गिला करता है। तो आप इसके ताल्लुक से भी जो है बात कीजिएगा कि हमें क्यों निकाल लाया, ये क्या एक जायज़ उनका कोई बात है खुदा से करने की। जी बड़ी खूबसूरत, थैंक यू। एक बात तो मैं कहूँगा, यहाँ पर हमें एक लीडर की, एक कायद की, एक गाइड की इंतहाई खूबसूरत क्वालिटी देखने को मिलती है। मूसा, उसके पास बुड़बुड़ाने के लिए या लड़ने के लिए या काउंटर करने के लिए बहुत कुछ था और वो कह सकता था कि जाओ मैं तुम्हारा लीडर नहीं हूँ, वापस चले जाओ, या वो कहता खुदा मैंने नहीं करने जा। यहाँ पर कायद जितने हैं, कायदीन जो हैं, लीडर्स जो हैं, मजहबी लीडर या किसी भी किस्म की आप कैपेसिटी में लीडर हैं, उनके लिए एक शानदार सबक है। मोसेस उनसे लड़ते नहीं हैं, मोसेस उनसे झगड़ते नहीं हैं, बल्कि उन्होंने एक ज़बरदस्त पैटर्न यहाँ पर हमें दिखाया है जो मैं समझता हूँ कि मैं चारों में शेयर करूँ सबके साथ। लड़ने झगड़ने की बजाय वो किया जो हमारे मसीहा, हमारे मुनज्जी खुदा यीशु मसीह ने करके दिखाया। मैं एक आयत पढ़ने की इजाज़त चाहूँगा डॉक्टर साहब, बड़ी खूबसूरत आयत इस बात को समझने के लिए। लोग बुड़बड़ा रहे हैं और इतना बुड़बड़ा रहे हैं कि मोसेस को लगता है कि मुझे संसार कर देंगे, मुझे मार देंगे। लेकिन मोसेस का रिएक्शन क्या है? उन्होंने कुछ नहीं उनको कहा, वो खुदावंद के पास जाते हैं। एक आयत में पढ़ना चाहता हूँ, मसीहा के बारे में लिखी, और मुझे ऐसे लग रहा है जैसे उस वक्त मसीह का रूह मूसा के अंदर काम कर रहा था। पतरस का पहला खत है, बाब नंबर 2 और आयत नंबर 23 देखिए, मैं आपके लिए पढ़े देता हूँ। पतरस का पहला खत, 1 पीटर चैप्टर 2 वर्स 23 आई एम गोइंग टू रीड। ना वो गालियाँ खाकर गाली देता था और ना दुख पाकर किसी को धमकाता था, बल्कि अपने आप को सच्चे इंसाफ करने वाले के सुपुर्द करता था। आमीन। सो ये यहाँ पर लीडर्स के लिए एक शानदार सबक है। हम पर ऐसे वक्त आएंगे, हम बड़ी सच्चे दिल के साथ लोगों की खिदमत कर रहे होंगे, खुदा के काम कर, लेकिन बुड़बड़ाने वाले, तंग करने वाले, नाजायज़ तंग करने वाले ज़रूर मौजूद होंगे और वो आपको इस हद तक इरिटेट कर देंगे कि आपको लगेगा कि मैं भाग जाऊं। लेकिन भागना नहीं, वो वक्त है जब हमने रुकना नहीं है। जो धमकाते हैं उनसे डरना नहीं है, गालियों के बदले गाली नहीं देनी, बल्कि अपने आप को खुदा के सुपुर्द करना। यहाँ पर आगे हम देखेंगे मोसेस ने वही किया, उन्होंने खुदा से फरियाद की। और फिर यहाँ पर देखें वो क्या कहते, तू हमको क्यों निकाल लाया। यहाँ पर एक और बात हमें सोचने को, देखने को मिलती है। ये जो गुलामी है ना, गुलामी की 2 किस्में ही हो सकती है, एक तो फिजिकल गुलामी, एक जहनी गुलामी भी है। वो जहनी गुलामी ज़्यादा ख़तरनाक है, खौफनाक है। अब खुदा ने देखा था कभी ये जहनी तौर पर भी गुलाम हो चुके हैं। अरे भाई, आज़ादी में अगर भूख भी आपको बर्दाश्त करनी पड़ती तो आज़ादी बड़ी नेमत है, लेकिन वो भूल चुके थे। तो यहाँ पर मोसेस उनको एक नई दुनिया में, एक नए जहान में लेके जा रहे हैं, जहाँ पर जहनी आज़ादी भी होगी और फिज़िकल आज़ादी भी होगी। लेकिन उसके लिए जो एक दौर से गुजरना पड़ता, हर चीज़ की कीमत है। और अगर हम खुदा के लोग कहलाना चाहते हैं तो खुदा के लोगों के लिए तो पहले ट्रेनिंग है। खुदा के लोग सब्र वाले होते हैं, खुदा के लोग आजमाइशों में से गुजरते हैं, वो फिर कुंदन बनते हैं और सोना तपाया जाता है, सोने को आग से गुजारा जाता है। तो ये सारा प्रोसेस उनके लिए चल रहा था। तो मैं समझता हूँ कि उनका बड़ा नाजायज़ एक स्टेटमेंट है कि तू हमें क्यों निकाल लाया। हम वही गुलामी, ज़िल्लत की ज़िंदगी थी वो। और जो लोग, आप जैसे आपने फरमाया कि 7 दिन काम करते थे और इंतहाई मेहनत मजदूरी करते थे, तो उनको खुदा ने इतनी बड़ी नेमत बरकत और उनके लिए समुंदर को दो हिस्से कर दिया और उनको खाना खिलाया और उनको गाइड किया, और दिन को जो है वो बादल और रात को रोशनी, ये सब कुछ हम देखते हैं। तो ये चीज़ें को मजाक नहीं है, लेकिन वही बात कि ज़हनी गुलामी जो है हमें खुदा की बरकत को भी एंजॉय करने से रोक देती है, हम फजल की कसरत को भी एंजॉय करने से बिल्कुल। और फिर अब हम देखते हैं कि जब मूसा खुदा से ये बात करता है और लिखा है खुदावंद ने मूसा से कहा कि लोगों के आगे चल और बनी इसराइल के बुजुर्गों में से चंद को साथ ले
और जिस लाठी को तूने दरिया पे मारा था उसे अपने हाथ में लेता जा। देख मैं तेरे आगे जाकर वहाँ होरब की एक चट्टान पर खड़ा रहूँगा और तू उस चट्टान पर मारना तो उसमें से पानी निकलेगा और ये लोग पिएंगे। अब ये बड़े देखें खुदा की अब कैसी खुदा अपनी कुदरत उनको दिखा रहा है। चट्टान पर मारना जो है और उसमें से पानी निकलना। अब ये देखिए चट्टान में से तो पानी नहीं निकलता, पानी तो निकलता है जब ज़मीन जहाँ नरम हो, जहाँ पे उसमें नमी हो, उसमें उसको खोदा जाता है, उसमें से पानी निकलता है। लेकिन खुदा की ये कुदरत है जो चट्टानों में से भी चश्मे जारी करती है, और ये कुदरत सबसे पहले अब हमें यहाँ पे नज़र आ रही है। चट्टानों में से चश्मों को निकालना, हम जाते हैं, मैं बहुत पहाड़ों में जाने का मुझे शौक़ है, मैं देखता हूँ कैसे कैसे पाकिस्तान में मैंने कोई इलाका नहीं छोड़ा, यहाँ भी मैंने यूरोप में ख़ासतौर पर स्विट्ज़रलैंड के पहाड़ों में और बहुत देखा कि कैसे चट्टानों में से खुदा की एक कुदरत है जो पानी निकालती है। और यहाँ पे आप इस पे भी ज़रा बताइएगा कि यहाँ पे ये चट्टान जो है, जैसे हम इसकी बिब्लिकल इसकी इंटरप्रिटेशन करते हैं कि मसीह को ज़ाहिर करती है कि मसीह हमारे लिए एक जो है चश्मा बन गया, और पानी जो है जो हमेशा की निजात का हमारे लिए चश्मा बन गया, और पानी जो है वो पाक रूह को ज़ाहिर करती है। आप इसके ताल्लुक से बात कीजिएगा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, चूँकि आप पहाड़ों से बहुत वाकिफ़ हैं इसलिए मैं थोड़ा बोलूँगा, लेकिन मैं ज़रूर बात करता। चट्टान जो है ये ऐसा है कि जब भी हम बाइबल को पढ़ते हैं तो वाक़यात चलते हैं और स्टोरीज चलती हैं, लेकिन उसके अंदर कुछ मॉडल्स मौजूद होते हैं, कुछ असबाक हमारे लिए होते हैं, रूहानी असबाक। उसके नीचे नीचे खुदा के कुछ आने वाले मनसूबा जात के जो है वो ब्लूप्रिंट्स मौजूद होते हैं। तो यहाँ पर आपने सही फरमा दिया कि ये चट्टान जो है ये कोई मॉडल है, ये किसी आने वाली चीज़ की तरफ इशारा है। पौलुस ने कह रखा है ना अहदनामे में कि जो पुराने अहद में चीज़ें लिखी गई थी वो आने वाली चीज़ों का साया थी। तो यकीनन यहाँ पर एक चट्टान, आने वाली चट्टान यीशु मसीह की तरफ इशारा है कि वो आएंगे और उनको जो है वो मारा जाएगा, और उनमें से फिर रूह कामिला का सदूर होगा, निकलेगा, उनमें से सादर होगा। अबदी ज़िंदगी का पानी जो है वो उनकी ज़ात मुबारक और कामिला से फूटेगा। तो इसके अंदर एक मॉडल है, एक टाइप है, एक पिक्चर है जो आम लोगों के लिए तो एक वाक़या है, लेकिन हम लोग जैसे अभी आपने पॉइंट आउट कर दिया कि चट्टानों से पानी बाहर से निकल आता है पानी अगर खुदा चाहे। तो यहाँ पर एक मॉडल जो है, एक तस्वीर जो है वो भी साथ साथ पेश की जा रही है कि आने वाले लोगों के लिए सबक है कि यीशु मसीह जो है वो चट्टान बन के आएगा, और हम जैसे लोग जो बियाबानी सफ़र से गुजरते हैं या ईमान के सफ़र से जो बियाबान की तरह सफ़र की तरह होता है गुजरते हैं, तो उनके लिए जो है यीशु मसीह अबदी ज़िंदगी का पानी जो है वो बन के या रूह कामिला बन के जो है वो को देने का बायस बनेगा। तो यहाँ पर हम मोसेस को देखते हैं कि वो खुदाओं ने एक और जो लीडर्स के लिए जो बड़ा शानदार सबक यहाँ पर है, वही बात बुड़बुड़ाने के बजाय खुदा के पास गया, और लोगों के लिए भी है जो लीडर नहीं है। वैसे हम सारे लीडर हैं, जो नहीं हैं उनके लिए भी सबक है कि भाई बुड़बुड़ाने की बजाय, लड़ने की बजाय, शिकायतों की बजाय रब की जो लीडर ने बताया देखो मैं नहीं लड़ता, मैं खुदा के पास जाता हूँ, मैं उससे पूछता हूँ क्या करना चाहिए, व्हाट शुड आई डू आफ्टर दिस। तो वो ही उनको करना चाहिए था कि दुआ करते और खुदा ज़रूर करता। तो लीडरशिप के लिए भी बड़ा शानदार यहाँ पर बिल्कुल। और यहाँ पे हम देखते हैं कि जब ये जगह है, इस जगह का नाम फिर उन्होंने रखा मसा और मरीबा। मरीबा मसा ये इनके आजमाइश की जगह, और मरीबा यानी कि झगड़ा, उन्होंने खुदा से झगड़ा किया। तो ये नाम भी मैं समझता हूँ कि बड़ा अच्छा उन्होंने चुना, ताकि वहाँ पे देखें कि साथ में लिखा उस जगह का नाम मसा और मरीबा रखा, क्योंकि बनी इसराइल ने वहाँ झगड़ा किया और ये कह के खुदा का इम्तिहान किया कि क्या खुदावंद हमारे बीच में है या नहीं। और एक तो पानी के वसीला से, चट्टान से निकालने के वसीला से खुदा ने बता दिया कि भाई मैं तुम्हारे दरमियान में हूँ और चट्टानों में से तुम्हारे लिए पानी निकाल सकता हूँ, तुम क्यों परेशान होते हो। दूसरी आपने बड़ी खूबसूरत तरीके से बताया कि ये आने वाले वक्त के लिए भी बता दिया कि कैसे मसीह कुर्बान होगा, उसको मारा जाएगा, उसको जो है जैसे उसको कोड़े मारे गए, जैसे उसको लानतान किया गया, ये सारा।
सिलसिला, और फिर पाक रूह के आने की बात भी आपने बड़े अच्छी तरह से बताई है। लेकिन अब खुदा ने एक और बड़ी कुदरत दिखाने का, अब खुदा उनको दिखाना चाह रहा है कि शायद ये भी इससे मुतासर ना हुए हों। अब खुदा ने अलाउ किया एक सिचुएशन और लिखा है कि अमालिकी उनके ऊपर आ गया। अमालिकियों ने उनके ऊपर चढ़ाई कर दी और वो लिखा है कि तब वो बनी इसराइल से लड़ने के लिए निकले था 8वीं आयत में। तो ये अमालिकी जो थे ये जो उसमें ख़ास तौर पे हम देखते हैं कि ये एसाऊ की नस्ल में से जो कौम बनी वो ये अमालिकी थे। और क्योंकि हम जानते हैं बाइबल में से भी एसाऊ के काम बहुत बुरे थे, एसाऊ इसीलिए खुदा ने उसको नई बरकत दी थी परोठे की, और याकूब को परोठे की बरकत दी क्योंकि वो लिखा है कि शिकारी था, हर तरह की रंगीन मजाजी करता था, हर तरह के बुरे काम करता था, गैर कौमों की औरतों के साथ वो जो है रखता था रिश्ता, जो है गुनाह का रिश्ता उसका होता। तो अब ये वही लोग आ गए हैं, यही कौम में ये सारी बातें, और इनको अमालिकियों को एक ख़ास तौर पे फ्लैश की जो एक डिज़ायर ऑफ फ्लैश इंसान की है उससे भी रेफ़र किया जाता है। तो ये अब यहाँ पे आ गए हैं और यहाँ पे लड़ने के आगे। आप अगर काइंडली अगर इसकी 17 बाब 8 से 15 आयत तक अगर क्विकली पढ़ दें तो हम इस पर फिर बात करें। जी मैं आपके कलाम में से पढ़ देता हूँ जी। 8 आयत से 15 आयत तक यूँ लिखा है, तब अमालिकी आकर रेफदीम में बनी इसराइल से लड़ने लगे, और मूसा ने यशवा से कहा कि हमारी तरफ के कुछ आदमी चुन कर ले जा और अमालिकियों से लड़, और मैं कल खुदा की लाठी अपने हाथ में लिए हुए पहाड़ की चोटी पर खड़ा रहूँगा। सो मूसा के हुक्म के मुताबिक यशवा अमालिकियों से लड़ने लगा, और मूसा और हारून और हूर पहाड़ की चोटी पर चढ़ गए। और जब तक मूसा अपना हाथ उठाए रहता था बनी इसराइल गालिब रहते थे, और जब वो हाथ लटका देता था तब अमालिकी गालिब होते थे। जब मूसा के हाथ भर गए तो उन्होंने एक पत्थर लेकर मूसा के नीचे रख दिया और वो उस पर बैठ गया, और हारून और हूर एक इधर से और दूसरा उधर से उसके हाथों को संभाले रहे। तब उसके हाथ आफताब के गुरूब होने तक मजबूती से उठे रहे, और यशवा ने अमालिक और उसके लोगों को तलवार की धार से शिकस्त दी। तब खुदावन ने मूसा से कहा, इस बात की यादगारी के लिए किताब में लिख दे और यशवा को सुना दे कि मैं अमालिक का नामो निशान दुनिया से बिल्कुल मिटा दूंगा। और मूसा ने कुर्बानगाह बनाई, उसका नाम यहोवा निसी रखा। आमीन जी। और ये देखें हम यहाँ पे कि यहाँ पे खुदा ने कितना बड़ा काम किया है, और यहाँ पे हम देखते हैं कि एक शख्स अब एक और सामने आ रहा है जो बहुत बड़ा बाद में नाम है, बहुत बड़ा लीडर है। और देखा कि 9वीं आयत जो आपने पढ़ी है कि मूसा ने यशवा से कहा कि हमारी तरफ से कुछ आदमी चुन कर ले जा और अमालेकियों के साथ लड़, और मैं कल खुदा की लाठी अपने हाथ में लिए हुए पहाड़ की चोटी पर खड़ा रहूँगा। अब उसको खुदा ने कहा था कि तू ये लाठी हमेशा अपने पास रखना। अब यहाँ यशवा का जो किरदार है जिसने आगे बनी इसराइल को अब मुल्क मौदा में लेके जाना है, मुल्क कनान में लेके जाना है, उसका पहली दफ़ा यहाँ पे बाइबल में इसका इंट्रोडक्शन हो रहा है। और इंट्रोडक्शन एक माइटी वॉरियर का हो रहा है। मैं इसको यूँ भी समझता हूँ कि जब खुदा अपने लिए किसी को चुनता है तो उसको पहले वो तैयार करता है। और क्योंकि उसको एक ऐसी कौम का भी लीड करना था जो बहुत ज़्यादा हम देखते हैं कि बुड़बुड़ाने में, खुदा से करने में, जो गिले शिकवे करने में है, और इसके साथ साथ उसको ये भी तक पता था कि बहुत सी कौमों को के साथ उसको अब जाके लड़ाई जंग भी करनी है, तो खुदा उसको ट्रेन कर रहा है। और यहाँ पे हम देखते हैं कि इसका नाम जो है यहोवा हमारी निजात। अगर हम यशवा का जो नाम का मतलब देखें, यहोवा हमारी निजात यानी हमारा बचाने वाला। और ये ख़ास तौर पे हम देखते हैं कि वो मूसा उसको, जो मुझे आयत कहती है कि चंद आदमी लेके चला जा,
अब वो ट्रेंड आए हुए हैं, लड़ने वाले, लड़ाई झगड़ा करने वाले, पूरा तैयारी के साथ हमला करके आए हैं। लेकिन यहाँ मूसा को इतना खुदा पे भरोसा है, तवक्कल है कि वो कह रहा है कि चंद आदमी लेके तू चला जा। वो ये नहीं कह रहा कि ढेर सारी फौज लेके बहुत सारे लोगों को लेके तू चला जा, लेकिन वो कह रहा है थोड़े से लोगों को तो लेके, चंद लोगों को चला जा। और मैं समझता हूँ कि यहाँ पे हमें एक बहुत बड़ा ईमान मूसा का नज़र आता है। और वो फिर दूसरी ईमान की बात ख़ास तौर पे ये नज़र आती है कि वो कहता है कि मैं उस लाठी को जो खुदा ने एक फ़तहमंद हथियार मुझे दिया हुआ है, मैं उसको लेके पहाड़ की चोटी पर खड़ा रहूँगा। तो आप इसके ऊपर ज़रा तबसरा कीजिए। जी बहुत शुक्रिया। दो बातें बड़ी ज़रूरी हैं। मैं सोच रहा था, एक सवाल मेरे जहन में आया तो मैंने कहा मैं ज़रूर यहाँ भी करूँगा। ये अमालेकी आ क्यों गए डॉक्टर साहब? एकदम कोई वजह नहीं है, कोई रीज़न नहीं हुई, पर आ गए हैं लड़ने के लिए। याद हो ना कि पहले को उनके साथ कोई झगड़ा था, कोई रफड़ चल रहा था, कुछ भी नहीं है, अचानक ही आप मौजूद हुए। हमें ऐसा लगता है वो, जैसे मैंने पहली बात की, हर वाक़े के अंदर, हर बात के पीछे एक और भी अंडरलाइंग ट्रूथ होती है। तो जैसे हम इसमें से अपने लिए कुछ रूहानी इसबाक भी निकाल रहे हैं, हम लोग भी ऐसे ही हैं जिनको खुदा ने मिस्र की ग़ुलामी यानी कि गुनाह की ग़ुलामी से अपने बेटे के खून के वसीला से निकाला है। हमारी ज़िंदगी में भी अमालेकी बगैर वजह के भी आ जाते हैं। ये अमालेकी हैं कौन? हमारे अंदर वही जो ख्वाहिशात की एक जंग है, गुनाह जो कभी कभी सर उठा लेता है, तो ये बगैर वजह के भी आ जाते हैं। ये आते हैं, वो खुदा इसको यहाँ पर हमें सबक सिखा रहा है। पाक रूह ने लिखवाया इस तरह से कि रीज़न कोई नहीं, लेकिन हैं, दुश्मन हैं, एनिमीज़ हैं, एंड दे कम अगेंस्ट यू, दे स्टैंड अगेंस्ट यू। तो यहाँ पर एक सबक है कि आ जाते हैं। अमालेकी असल में ये जो फ्लैश की ख्वाहिशात हैं, हमारी जो अपनी अंदरूनी ख्वाहिशात हैं, हमारे जो जज्बे हैं, खुदा के ख़िलाफ़ जो बगावत है, इस तरह के बहुत सारे पैशंस हमारे अंदर उठ खड़े होते हैं। तो वहाँ पर खुदा कहते हैं कि फिर यहाँ पर हमें यशुआ की ज़रूरत है, जैसे अपने नाम का बयान कर दिया कि हमें लीडर की ज़रूरत है जिसको हम फॉलो करें। एक और बड़ी दिलचस्पी वाली बात जो मैं यहाँ पर देखता हूँ, आपने उसका जिक्र किया है कि हम लोग चाहते हैं कि एकदम जब मेरा नाम लिया जाए तो स्टेज लगा हो और मैं बस वहाँ पर जाऊँ और मेरा तारुफ कराया जाए। कई तरह तारुफ इस तरह की सूरत में भी करवाए जाते हैं, जंग की सूरत में करवाए जाते हैं, लड़ाई के लिए। अब यशवा का कोई तारुफ नहीं हुआ, आया है और उसे कहा चल लड़ने के लिए तैयार हो जा। सो हम जो लीडर्स हैं या जो लीडर बनने की कोशिश कर रहे हैं, याद रखें बाज़ का ज़रूरी हमें बड़ी प्रोजेक्शन मिले और बड़े ऊँचे स्टेज मिले, हमें जंग की हालत में भी मुतारफ़ करवाया जाता है, खिदमत के लिए भी। और आपने ये बड़ी खूबसूरत बात की है, क्योंकि देखें यशवा को मतलब कि एक ऐसे नहीं उठा के पकड़ के लीडर बना के भेज दिया गया। उसने ज़रूर ऐसे काम किए होंगे, उसने ज़रूर ऐसी खिदमत की होगी, आगे लड़ाई झगड़े 20 लाख लोगों में भी होते होंगे, उनमें भी वो एक सुलह का या एक रोल ऐसा अदा करता होगा। और वो अपने काम की वजह से, अपने नाम की वजह, खिदमत की वजह से एक नाम अपना पैदा कर चुका है। और अब वो इस खिदमत के लिए एक लीडर, मतलब कि ये एक जनरल की है ना, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ वाला एक रोल है कि वो आगे लेके जा रहा है जंग के लिए, उसको मुकर्रर कर दिया गया है। अब इससे ऐसे पहले कि हम आगे जाएं, हमारे पास एक सवाल अभी लियाकत साहब हैं कोई पाकिस्तान से, उन्होंने अभी कॉल की और उन्होंने कॉल पे हमारे ऑफिस में जब बताया कि उन्होंने अपना पूरा तारुफ कराया कि मैं पाकिस्तान से हूँ और मैं मेरा सवाल ये है कि आज भी हम जब सब ये चीज़ें जानते हैं, कलाम पढ़ते हैं, हमारा भरोसा भी कलाम पे है, तो हम पे भी जब ऐसी कोई हालात आते हैं तो हम भी ऐसे बेईमानी में आ जाते हैं, हम भी कम ईमानी में आ जाते हैं, हम भी बाज़ बुड़बुड़ाते हैं। तो फिर उनका ऊपर हम क्यों इल्ज़ाम लगाते हैं? तो मैंने लास्ट टाइम भी ये बात की थी और आज फिर मैं अपने नाजरीन से कहूँगा कि ये बात, सवाल अपनी जगह पे बिल्कुल ठीक है, दुरुस्त है, लेकिन बनी इसराइल ये लोग जिनकी अभी ज़िक्र हो रहा है, इन्होंने सिर्फ थोड़े दिन पहले ही, अभी ये चंद दिन का सफ़र करके निकले हैं, वहाँ से आए हैं और इन्होंने बहुत बड़े बड़े काम खुदा के देखे, अपनी आँखों से देखें कि उसी मिस्र में जश्न के इलाके में तो कुछ नहीं हो रहा, ना वो बड़े बड़े ओले पड़ रहे हैं, ना आग बरस रही है, ना उनके पानी के रिजर्वायर खून बन रहे हैं, ना फिर आखिर में जो बहुत बड़ी जब वो मच्छर भी आए और वो बहुत बड़े मेंढकों के भी बहुत उनके ऊपर वार हुए, सब कुछ हुआ, कुछ भी इनके ऊपर नहीं हुआ। कैसी बड़ी कुदरत ने देखी। और फिर जब मिस्र के तमाम पलौठे मारे गए, जिसमें इंसानों के पलौठे भी थे और जानदारों के भी पलौठे भी थे,
तो उस वक्त इनका एक भी जो है पलौठा इनका किसी तरह भी मारा नहीं गया। ये वो बड़ी कुदरत देखने वाले लोग हैं। उसके बाद ये वहाँ से निकले, और जब निकले भी हैं तो उनको इतनी बड़ी दौलत वहाँ से मिली है कि इन्होंने लिखा है कि उनका सब ज़ेवर इन्होंने उनसे हथिया लिया और ये लेके निकले। और उसके बाद फिर दो समुंदर के दो टुकड़े हो जाना। आप किसी नहर के तो दो टुकड़े करके दिखाएं मुझे। समुंदर जिसमें मीलों मील पानी और मीलों मील की गहराई उसकी पानी की होती है, उसमें एक सतह तैयार हो जानी जिसमें वो चल के निकल गए। तो ये वो लोग थे जिन्होंने इतनी बड़ी कुदरत देखी हो खुदा की, उनसे खुदा तवक्को करता है कि वो उस बड़े मतलब जो ख़ास तौर पे देखें आसमान से उनके लिए मन नाजिल हो रहा है, जो फरिश्तों की खुराक कहा जाता है जिसे, उनके लिए वेजिटेरियन, ये सब कुछ उन्होंने देखा था। और लेकिन फिर भी जब ये ऐसे काम करते थे तो खुदा का नाराज़ होना या ये लिखा जाना ऐन दुरुस्त है। पास्टर तसव्वुर आगे बढ़ते हुए अब यहाँ पे देखें कि 10वीं आयत में लिखा है कि सो मूसा के एक हुक्म के मुताबिक यशवा अमालेकियों से लड़ने लगा। जैसे मैंने पहले बताया, ये अमालेकी एसाऊ की औलाद में से और सारे एक गलत काम करने वाली ये कौम थी, और फ्लैश के डिज़ायर को, सारा जिस्म के सारे कामों को करने वाले। और मूसा और हारून और हुर पहाड़ की चोटी पर चढ़ गए। अब यह आपने बड़ी अच्छा कहा था कि कोई तारुफ नहीं, कोई कुछ नहीं, एकदम यशवा का नाम आ गया। और यहाँ एक और बहुत बड़ा करैक्टर है, और ये कहा जाता है, हिस्ट्री ये बयान करती है कि ये हुर जो था ये बड़ा पॉपुलर करैक्टर था। और ये पॉपुलर करैक्टर जो था, इसको ख़ास तौर पे जो है यहाँ पे जो लिखा गया है, तो इसमें हम देखते हैं कि ये शख्स जो है, इसके लिए बताया ये जाता है कि ये जो मूसा की बहन मरियम थी, ये उसका खामन था, और ये बहुत ज़्यादा आगे हर तरह की खिदमत में आगे था, क्योंकि ज़ाहिर है मरियम उनके साथ आगे थी, हारून उसके साथ आगे था। तो मैं इसको ख़ास तौर पे इस तरह देखता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा काम है जो खुदा अब इकट्ठा कर रहा है, इनको पहाड़ पे ले गया है। आप इसके ताल्लुक़ से मज़ीद बताइएगा कि कैसे इस जंग में फ़तह मिली उनको और कैसे। जी बहुत शुक्रिया। दो कैरेक्टर आपने नाम लिए, यशवा और हुर। पहले मैंने यशवा के बारे में थोड़ा बयान किया कि एकदम उन्हें बुलाया जाता है, खिदमत करो, काम करें और आगे बढ़ें। उसके बाद हुर का कैरेक्टर हमारे सामने है। हुर जो है, उनका भी कोई तारफ़ नहीं है और वो खिदमत के लिए मौजूद होते हैं। सो तारफ़ के लिए ना कोशिश करते रहें, प्रोजेक्शन के लिए ना लगे रहें तगोदो में, बल्कि हम खुदावंद के काम के लिए तैयार रहें। हुर के लिए कोई इतनी कोई उसकी बायोग्राफी नहीं लिखी हुई है, उनका तौरफ नहीं लिखा हुआ है, उनका काम लिखा है। और काम इतना ज़रूरी है डॉक्टर साहब कि हम इसको जिक्र किए बगैर आगे जा नहीं सकते। उनका काम ये था कि मोसेस ने कहा कि मैं पहाड़ पे खड़ा रहूँगा, यशवा जो है वो जंग लड़ेगा और मेरे हाथ उठे रहेंगे, और वो हाथ उठाए रहेंगे तो वो लिखा है, कलाम बयान करता है, वो जीत जाते थे। और जब हाथ नीचे जाते थे तो अमालेकी जो है वो गालिब होना शुरू हुई। हाथ उठाए कौन खड़े थे? दो बंदे, यशवा और हुर। हुर का यही तारफ है, वो हाथ उठा के नीचे उसकी सपोर्ट के लिए उन्होंने एक और चीज़ भी रख दी थी दो उसके हाथ के नीचे, और वो यही उसका तारफ है। दोस्तों, प्यारे भाइयों, प्यारी बहनों, यहाँ पर जो हमें सबक मिलता है, नाम के लिए नहीं, अपनी खिदमत पे तवज्जो करें। खुदा खिदमत को देखता है। नाम तो हमारे ऊपर लिखे गए हैं, रिवॉर्ड भी ऊपर मिलना है। अब यहाँ पर एक दिलचस्प, आपने कहा इस पर जरूर तबसरा करें, तो मैं बोलूँगा कि ये क्या कर रहे थे मोसेस? हाथ उठाते थे तो वो जीतते थे, हाथ नहीं उठाते थे तो वो हारना शुरू कर देते थे। व्हाट वाज ही डूइंग देयर बेसिकली? पहली बात तो तय है, वो लीडर हैं, लोग उनको अपने मॉडल के तौर पे देखते हैं, वो एक सोर्स ऑफ कंफर्ट हैं, वो सोर्स ऑफ गाइडेंस हैं, और वो पहाड़ पर ऊंचा खड़े हैं, नीचे लोग लड़ रहे हैं, वो अपने लीडर को देखते हैं, लीडर को देख के उनको तसल्ली मिलती है, वो कंटिन्यू करते हैं, लड़ते रहते हैं। एक ये इसका जो है पहलू है, इससे कोई इनकार मुमकिन नहीं है। लीडर का मौजूद होना बहुत ज़रूरी होता है। लीडर आगे पीछे हो जाए तो जो है ना, जो फर्वेंट लोग होते हैं थोड़े से ठंडे हो जाते हैं। दूसरा जो है इसके रूहानी सबक, जैसे मैंने पहले कहा था, मॉडल भी होता है। हाथ उठाए, कलाम में हाथ उठाना हमेशा दुआ के लिए,
انٹرسیشن کے لیے، انٹرسیڈنگ کے لیے استعمال ہوتا ہے، شفایت کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ موسیس جب ہاتھ اٹھاتے تھے تو وہ دعا کرتے تھے اپنے اس سارے لوگوں کے لیے، ان کو اٹھاتے تھے خدا کے سامنے، خدا کی سپلائی مانگتے تھے، خدا کی گائیڈنس مانگتے تھے، خدا کا زور مانگتے تھے، خدا کا مسا وغیرہ مانگتے تھے، اور پھر وہ آتا اور وہ جیتتے چلے جاتے تھے۔ ایک سبق ہے لیڈروں کے لیے، پہلی بات، دعا از دا موسٹ امپورٹنٹ ویپن اف وی وانٹ ٹو ون دا وار۔ سب سے پہلے دعا ہے، اور جو لیڈر ہوتا ہے وہ قائد تو ہوتا ہی ہے، وہ مرد دعا بھی ہوتا ہے، وہ مرد کتاب ہوتا ہے، وہ مرد ایمان ہوتا ہے۔ تو یہاں پر ہمیں موسیس مرد دعا نظر آتے ہیں، یہاں تک مرد دعا ہیں کہ کہتے ہیں میرے ہاتھ تھک بھی جائیں، شل ہو جائیں میرے بازو، تو پھر بھی میں دعا بند نہیں کرنا چاہتا، میرے ہاتھ اٹھا کے رکھنا، اور میرے ہاتھ اٹھے رہیں گے، لوگ مجھے نیچے سے دیکھتے رہیں گے، میں پہاڑ پہ کھڑا دعا مانگ رہا ہوں یا ان کے لیے ایکٹیو ہوں، اور وہ لڑتے رہیں گے۔ تو دو چیزیں لیڈر کے لیے ماڈل ہے کہ اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے رہیں، گائیڈ کرتے رہیں، ان کے لیے ہمیشہ روشنی کا باعث رہیں، اور لوگوں کو میں بتانا چاہتا ہوں، اپنے آپ کو بھی، کہ دعا جو ہے از دا مین سورس آف پاور، از دا مین سورس فار وکٹری۔ تو وہاں پر وہ دعا کرتے چلے جاتے ہیں، اور آج ہمارا بھی دیکھ لیں آسمان پر خدا کی دانی طرف ہمارا بھی شفایت کرنے والا بیٹھا ہے، دعا کر رہے ہیں، اور خدا ان کی مہربانی سے آج بھی انجیل کا کام، بشارت کا کام زور سے ہو رہا ہے۔ اور اس میں خاص طور پہ آپ نے بڑا اچھا کہا کہ اب وہ جو لوگ ہیں یشوع اور اس کے سب لوگ جنگ کر رہے ہیں، اور ان کا لیڈر پیچھے دعا کر رہا ہے، انٹرسیڈ کر رہا ہے، انٹرسیشن کا ہمیں یہاں نظر آتا ہے کہ کیسے ہمیں شفاعت کرنی ہے۔ خدا شفاعت کے لیے کہتا ہے کہ جب بھی ہمارے پہ کچھ بھی حالات ایسے ہوں، خاندانی حالات ہوں، کلیسیائی حالات ہوں، دنیا میں حالات ایسے ہوں، تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں دعا کرنے کو، کہ خدا نے ہمیں دعا کے لیے چنا ہے، کہا ہے۔ اور یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ساتھیوں کا اب یہاں پہ ذکر خاص طور پہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ جب موسیٰ اپنے ہاتھ اٹھائے رہتا تھا تو بنی اسرائیل غالب رہتے تھے، اور جب وہ ہاتھ لٹکا دیتا تھا تو تب عمالیکی غالب ہوتے تھے۔ اور جب موسیٰ کے ہاتھ بھر گئے تو انہوں نے ایک پتھر لے کر موسیٰ کے نیچے رکھ دیا، اور وہ اس پر بیٹھ گیا، اور ہارون اور ہر ایک ادھر اور دوسرا ادھر اس کے ہاتھوں کو سنبھالے رہے۔ اور یوں میں دیکھتا ہوں کہ یہ ساتھیوں کا ہونا خدمت میں کیسا ضروری ہے، خدا کے حضوری میں ان کو ساتھ لے کے چلنا کیسا ضروری ہے۔ یہ ہمارے خاص طور پہ ایک سبق ہے جو ہم اس سے سیکھتے ہیں۔ ہم اس کی مزید بات کرتے ہیں، ہمارے پاس ایک سوال بھی ہے، ہم اس سوال کو بھی لیتے ہیں۔ پادری صاحب، جنگ کے بارے میں خدا کا نظریہ کیا ہے، اور نظریہ دوسرے مذاہب سے کیسے مختلف ہے؟ میں چاہوں گا پہلے آپ اس پہ بات کیجئے، پھر میں یعنی وہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ نظریہ جنگ جو ہے وہ خدا اس کے لیے کا نظریہ، خدا کا نظریہ جنگ کے لیے کیا ہے، اور پھر دوسرے مذاہب سے ہمارا نظریہ کیسے مختلف ہے۔ جی بہت شکریہ، بڑا دلچسپ سوال ہے جی، بڑا اچھا سوال ہے۔ پہلی بات میں بتاتا چلوں، بائبل کا خدا صاحب جنگ ہے، وہ مین آف وار ہے، لیکن خدا جو ہے وہ اس کی جنگ جو ہے وہ کبھی ناانصافی والی، بے انصافی والی جنگ نہیں ہے۔ وہ ایسی جنگ کو پروموٹ کرتا ہے، ایسی لڑائی کے لیے کہتا ہے جو بھلائی کو پھیلانے کے لیے ہوتی ہے۔ بعض کا یہ ہوتا ہے، اس کو کرنا پڑتا ہے۔ ہماری جو جنگیں، پولیٹیکل جنگیں ہیں نا، ہماری جنگیں تو ہمارے قومی مفادات کے لیے ہیں، یا سیاسی مفادات کے لیے ہیں، یا کوئی اور براڈر بڑا وائڈر ایجنڈا ہے، لیکن خدا کا ایجنڈا ایسا نہیں ہے۔ خدا جب بھی جنگ ہم دیکھتے ہیں پرانے حضرت میں، نئے حضرت میں تو خدا نے بالکل اس کو ختم کر دیا اور پھر امن کا پیغام دیا گیا ہے، لیکن وہاں پر خدا جو ہے وہ اپنی کنگڈم کے لیے یا بھلائی کی اشاعت کے لیے یا بڑھوتری کے لیے، پھیلاؤ کے لیے جو ہے وہ کرتا نظر آتا ہے۔ دوسرے مذاہب کے ساتھ جو آپ نے سوال کیا، دیکھیں وہاں پر آپ اپنی فزیکل کنگڈم کے لیے جنگ لڑتے ہیں، اور وہاں پر آپ اپنے پرسنل ایجنڈا کو پھیلاتے ہیں، جو کہ بائبل میں ایسا پرسنل ایجنڈا جو ہے وہ نہیں ہے۔ خدا کا ایجنڈا ہے جس کے لیے بعض بڑے ہی اسپیشل سرکمسٹانسز میں جنگ جو ہمیں ہوتی نظر آتی ہے۔ اور پھر اس میں آپ اگر دیکھیں کہ بہت سی، آپ نے بڑے اچھے سے بتایا کہ بہت سی ایسے حالات ہیں جس میں خدا نے جب بہت سی جنگیں جب داؤد نے لڑی، تو داؤد نے ہمیشہ ان لوگوں کے خلاف خدا نے جنگیں لڑائیں جو بتوں کے ماننے والے، بتوں کو پوجنے والے، اپنے خدا خود بنائے ہوئے، تو ایسے لوگوں کو بھی ختم کرنے کے لیے خدا نے جنگ کو
جو ہے ہمیشہ ہونے دیا ہے، بلکہ حکم دیا ہے بعض دفعہ اپنے لوگوں کو کہ ایسے لوگوں کے خلاف جنگ کریں، اور ابلیس کے خلاف تو ہمیں سب کو خدا کا حکم ہے کہ ہم نے جنگ کرنی ہے۔ اور ہمارے جنگ کے ہتھیار جو ہیں، سب سے پہلے افسیوں کے نام پالوس رسول کا جو خط لکھا ہے کہ وہ جسمانی نہیں بلکہ روحانی ہے، یعنی دعا، روزہ اور خدا کے ساتھ آگے بڑھنا۔ اور جب ہم یہ کرتے ہیں تو پھر خدا جیسے اب یہ موسیٰ بھی دعا کر رہا ہے تو پھر خدا ہمیں فتح بھی دیتا ہے، اور فتح کے لیے تو پھر ظاہر ہے دنیاوی طور پہ بھی جنگ کرنی پڑتی۔ بعض تو خدا نے جنگ دیکھے نا، مصر کے خلاف تو خدا نے کرنے نہیں دی جنگ، خدا نے اپنے ہی عذاب ان پہ ڈال کے جو ہے وہ ان کو فنا کر دیا، ختم کر دیا، پھر پانی نے ان کو آ لیا، سب کچھ خدا نے کر دیا۔ تو بعض تو نیچرلی خدا جو ظلم کرنے والے ہیں، جو ظلم اور کے ساتھ ساتھ جو برائی کے جو اڈے بنائے ہوئے ہیں لوگوں کو، وہاں تو خدا چاہتا ہے کہ ایسے ہوں۔ ہمارے پاس ایک آبزرویشن بھی آئی ہے، ہماری بہن ڈورس انڈیا سے کال بند دیکھ رہی، وہ کہتی ہیں کہ ہمارے ساؤنڈ پراپر نہیں آ رہا، آپ ہمیں دوسرے ہمارے ناظرین ہمیں بتائیے کہ آپ کو ساؤنڈ پراپر آ رہا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ ان کے علاقے میں کوئی نیٹ کا پرابلم ہو یا کوئی اور وجہ ہو تو ساؤنڈ نہ ٹھیک آ رہی ہو۔ دوسرے لوگ ہمیں ضرور میسیج کیجئے جو آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے علاقوں میں ٹھیک آ رہا ہے ساؤنڈ۔ دوسری بات خاص طور پہ کہ آپ میں سے کچھ لوگ ہمیں سوال ہیں یا ان کے تو ویڈیو کالز کر رہے ہیں، تو مہربانی سے ویڈیو کالز نہ کیجیے، آپ ہمیں لکھ کے اپنا سوال بھیج سکتے ہیں، یا آپ ہمیں کال کر کے آڈیو کال کر کے اپنا سوال بھیج سکتے ہیں، لیکن ویڈیو کال مہربانی سے آپ نہ کیجیے۔ تو ہمیں آ گیا میسیج آ گیا ہے کہ ہمیں دوسرے لوگوں کو آواز ٹھیک جا رہی ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ ہماری بیٹی ارشیا خان پاکستان سے بتا رہی ہیں، تو ہو سکتا ہے میں بہن ڈورس آپ کے لیے کچھ لوکل کوئی پرابلم، کوئی انٹرنیٹ کا پرابلم ہو، تو ابھی ہم نے تھوڑی سی آواز کو بہتر بھی کیا ہے، اونچا بھی کیا ہے، اور خدا کا شکر ہے۔ ہمیں وقار مسیح صاحب بھی ہمارے پروگرام کے لیے برکت چاہ رہے ہیں، ہم ان کے لیے بھی خدا کا شکر ہے۔ آپ سب جو ہمارے لیے دعا کرتے ہیں، ہم ہاں جی، اور ایک سوال ہمیں اور بھی آ چکا ہے، میں اس کو بھی ذرا دیکھ لوں، پھر ہم آگے اپنے سبجیکٹ میں بڑھتے ہیں۔ خدا نہیں چاہتا کہ کوئی بھی انسان مارا جائے، چاہے وہ برا ہی کیوں نہ ہو، تو پھر کتاب مقدس میں ہمیں اتنی جنگیں کیوں ملتی ہیں؟ ایک تو آپ یہ دیکھیے کہ یہ کتاب مقدس جو ہے یہ کتنے ہزار سال کا مجموعہ ہے، تو اتنے ہزار سالوں میں کتنی جنگیں ہیں، آپ دیکھیے گا اس کو۔ آج کے دور میں دیکھیں، ملک پہ چڑھائی کر رہا ہے، قوم پہ چڑھائی کر رہی ہے، کتنی جنگیں آج کے دور میں ہی ہم نے پچھلے چند سالوں میں دیکھی۔ اور یہ تو مجموعہ جو ہے کلام مقدس کا تقریباً یہ 3000 سال کا ہے، اور اس میں جب سے حضرت موسیٰ کا ہم ذکر دیکھتے ہیں، جب سے انہوں نے خدا نے ریولیشن دیا، وہاں سے چلتے چلتے آج کے مسیح کے آنے تک۔ اور پھر دوسری بات جو میں کہوں گا، پھر میں پاسٹر تصور سے بھی کہوں گا کہ وہ اس کے اوپر بات کریں، کہ خدا نہیں چاہتا، اور یہ کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے، کسی کی ہلاکت ہو، لیکن اگر انسان ہی ہلاک ہونے پہ تلا ہوا ہو، اور اگر انسان ہی خدا کی اس دی ہوئی حکمت کو ایسے کاموں میں، اور ایٹم بم بنانے میں، اور پھر ہائیڈروجن بم، اور کیا اسلحہ بنا کے اور ایک دوسرے پہ وار کرنے میں لگ جائے، تو کیا خدا جو ہے کیا اس میں کیسے انٹروین کر سکتا ہے؟ خدا کر تو سکتا ہے، لیکن پھر خدا انسان کو بعض دفعہ ان کے حالات میں بھی چھوڑ دیتا ہے جب وہ خدا کو نہیں مانتے۔ اور اب یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے میں نے شروع میں بھی کہا تھا کہ وہ کہتے ہیں کہ کوئی خدا ہے ہی نہیں، وہ ایتھیسٹ ہے۔ وہ بہت سی اس وقت یہ ہمارے جتنے یورپین ممالک ہیں، دوسرے ممالک ہیں، ایون امریکہ میں بہت زیادہ ایتھیزم ادھر بھی بڑھ رہا ہے، تو اس میں سے اتنے ہی پرسنٹیج تو ایسے لوگوں کی اسمبلیز میں اور ڈیسیژن میکنگ پلیسز پہ چلی جاتی ہے جو پھر ان چیزوں کو اس طور سے دیکھتے ہیں، اس طور پہ کرتے ہیں۔ اب آپ جانتے ہیں کہ امریکہ میں سے پچھلی حکومتوں نے بائبل کو جو اسکول میں جو ہے پڑھائی جاتی تھی اس کو ختم کر دیا، اور جب اب انہوں نے دیکھا کہ کیسی برائیاں آ رہی ہیں تو وہ دوبارہ انٹروڈیوس لانے کے لیے اس کے کام ہو رہا ہے۔
خدا کی جو ہے کہ یقیناً میں بلکہ پاسٹر صور آپ کو کہوں گا کہ آپ اس پہ ضرور بات کیجئے کہ خدا نہیں چاہتا کہ کوئی بھی انسان مارا جائے، چاہے وہ برا ہی کیوں نہ ہو، تو پھر کتاب مقدس میں ہمیں کیوں اتنی جنگیں ملتی ہیں؟ جی آپ نے کمپیریزن تو بیان کر دیا ہے کہ دیکھیں جو پچھلے چند سال میرے خیال میں جب سے یو این او بنی ہے ابھی تک آئی تھنک انڈر دا امبریلا آف یو این او اراؤنڈ 110 وارز ہیو بین فوٹ ابھی تک لڑی جا چکی ہیں، اور ہم جانتے ہیں ان کے پیچھے اسپیشل ایجنڈاز ہیں، جو کچھ بھی ہے میں اس پہ نہیں چاہوں گا۔ خدا بالکل کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، لیکن کچھ لوگ کچھ ایسے ہیں گروپس کہہ لیں جو بالکل خدا کی بات نہیں مانتے ہیں اور وہ بالکل سرکشی کرتے ہیں۔ میں بالکل آپ کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں، نئے عہد نامہ میں، عہد تازہ میں اب وہ چونکہ اسپرچول کنگڈم کی اشاعت کا معاملہ ہے، تو خدا اب کہتا ہے کہ ہم نے حتی المقدور کوشش کرنی ہے کہ ہم امن کی، سکون کی، صلح کی بات کریں اور کسی کو مارنے کی اجازت نہیں ہے۔ لیکن پرانے عہد نامے میں جب خدا ابھی ڈیل کر رہا تھا قوموں سے کہ وہ بہتر ہوں، بہتری کی طرف آئیں، اور سرکشی جو ہے وہ زوروں پہ تھی، میں اس کی مثال دے دیتا ہوں۔ امالیک جو ہیں، امالیک کے بارے میں ہے کہ یہ بالکل ٹھیک ہونے والے نہیں ہیں، یہ نہیں ٹھیک ہوں گے، نہیں ہوئے، ان کو چھوڑا گیا، بعد میں ساؤل کے دور میں ان کو چھوڑ دیا گیا، بعد میں داؤد کے دور میں چھوڑ دیا گیا، اور اینڈ پہ ہمیں پتہ ہے آستر کی کتاب میں جا کے دوبارہ امالیک وہ جو مارنا چاہتا تھا اس کو، اس کے آستر کے جو انکل کو، تو وہ کیا تھا وہاں پر، وہ امالیکی تھا، حمان جو تھا وہ امالیکی تھا، مردکی کو، تھینک یو ویری مچ، مردکی کو مارنا چاہتا تھا، اور وہ امالیکی تھا۔ میں مثال دے رہا ہوں کہ آخر کار اس کو ختم کرنا پڑا، حالانکہ اتنا ٹائم ان کو ملا، صدیاں ملی کہ وہ درست نہیں ہوئے۔ پر صبر وہ صرف وہ ٹوٹلی وہ تو کہتا تھا کہ تمام یہودی مار دیے جائیں، وہ تمام یہودیوں کو مارنے کا چکر تھا۔ اور کون تھا؟ امالیکی تھا، امالیکی تھا۔ اور یہ ابلیس کا ایک جو ہے، جب کہتے ہیں نا کرندے آ جاتے ہیں جنگ میں، تو ضرور پھر صاحب جنگ ہمارا خداوند اپنے بندے بھی پھر بھیجتا ہے تاکہ ان کو وہ زیر کریں۔ ہم کوئکلی آگے بڑھیں گے۔ یہاں پہ اب لکھا ہے کہ جب 13ویں آیت میں لکھا ہے 17ویں باب کی کہ اور یشوع نے امالیک اور اس کے لوگوں کو تلوار کی دھار سے شکست دی۔ اور جو آج کا ہمارا ٹاپک تھا، جو سبجیکٹ تھا، وہ جو تھا کہ جنگ میں فتح۔ تو جنگ میں جو ہے بیابان میں کہہ لیں، بیابان میں جنگ میں فتح، یا جنگ میں، تو خدا اپنے لوگوں کو فتح دیتا ہے جب خدا ان کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے۔ اور یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ خدا ان کے ساتھ کھڑا ہو گیا، اور اس موسیٰ کی دعا اور شفاعت جاری رہی۔ اور آج میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کو دعا کی اور شفاعت کی ضرورت ہے، تاکہ ہم بھی وہ جنگیں جو خدا کے خلاف اس وقت لڑی جا رہی ہیں، ہم خدا کے خلاف ان جنگوں کو فتح میں بدلنے کے قابل ہوں، جو ابلیس اس وقت مختلف طریقوں سے جو ہے ذہنوں کو خراب کر رہا ہے، سوچوں کو خراب کر رہا ہے۔ اور یہاں پہ ہم خاص طور پہ دیکھتے ہیں کہ اس جگہ کا نام انہوں نے کیا رکھا، بڑا خوبصورت یہ ہے، موسیٰ نے اس ایک قربان گاہ بنائی اور اس کا نام یہوہ نسی رکھا، اور اس نے کہا کہ خدا نے قسم کھائی ہے، سو خداوند امالیکیوں کو سے نسل در نسل جنگ کرتا رہے گا۔ اور یہاں پہ ہم پچھلی اگر آیت میں دیکھیں تو اس نے خداوند نے کہا 14ویں آیت میں وہاں پہ لکھا، تب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ اس بات کی یادگاری کے لیے ایک کتاب لکھ دے اور یشوع کو سنا دے کہ میں امالیک کا نام و نشان دنیا سے بالکل مٹا دوں گا۔ اور آج دنیا میں مختلف نسلیں پائی جا رہی ہیں، مختلف نیشنز کے لوگ پائے جا رہے ہیں، سب کچھ پائے جا رہے ہیں۔ یہودی جو اس دور سے چلے آ رہے ہیں وہ قائم ہیں، لیکن امالیکی کسی جگہ اب نظر نہیں آتے۔ کوئی، میں نے اس کے اوپر چیک کیا، کہیں بھی کوئی امالیکی کسی کا کوئی ابھی ذکر نہیں ہے، موجود نہیں ہے۔ تو خدا کی بڑی قدرت ہے۔ آپ اس کے تعلق سے بات کی جو خدا نے جو فرمایا وہ تو کرتا ہے نا، کہ اینڈ تک جو ڈیٹیل لکھتا ہے۔ تو یہاں پر خدا نے اس کو کہا کہ تو اس کو لکھ لے۔ اور اچھا ایک اور بات، چونکہ ہم اسپرچول معنی بھی تھوڑے اسپرچول میننگز بھی اسپرچول بھی گلین کر رہے ہیں اس میں سے، تو موزس دعا کر رہے ہیں، انٹرسیشن کر رہے ہیں۔ اب یشوع نے تلوار کی دھار سے
تو تھوڑا سا اسپرچل معنی بھی اس میں سے نکال ہی لیں کہ یہاں پر ہمیں خدا کے کلام کا استعمال بھی نظر آتا ہے کہ یشوع جو ہے وہ تلوار کی، مسیح نے کہا تھا میں تلوار چلانے ہوں، تو وہ کبھی انہوں نے تلوار چلائی نہیں، وہ کلام کی تلوار ہے۔ تو یہاں پر بھی اگر ہم روحانی مانیں، جیسے میں نے کہا تھا ہر واقعے کے پیچھے ایک ماڈل ہے، اس کے نیچے ایک اسپرچل سچائی بھی ہے، تو ہمیں کلام میں بھی طاق ہونا ہے۔ میں اپنی پوری مسیحی نیشن سے آل اوور دا ورلڈ کہوں گا، ہمیں اپنی کتاب میں، ہم اہل کتاب ہیں، کتاب کے لوگ ہیں، اور ہمارے پاس دو جو ہے وہ حصے ہیں کتاب کے، عہد عتیق بھی ہے اور عہد تازہ بھی ہے۔ تو ہم کو عہد کتاب بننا ہے اور اس کو چلانا ہے، اور لوگوں کے اندر جو شیطانی طاقتیں قوتیں کام کرتی ہیں، ہم بھی کبھی اس دور میں گزرتے تھے، اس کو قتل کرنا ہے، بندے کو نہیں، اس کے اندر پائی جانے والی خودی کو، گناہ کی سرشت کو اور شکست کو آگے بڑھانا ہے، تاکہ وہ پھر مسیح کو جانے اور پہچانے۔ تو میں سوچ رہا تھا کہ اس کے اسپرچل معنی بھی ہم ڈھونڈ لیں۔ اور ایک بات وہی جو لیڈر کی ہمیشہ ہوتی ہے، جب بھی فتح ملتی ہے وہ شکر گزاری کی لیگسی ضرور چھوڑتا ہے۔ تو یہاں پر موسیٰ ایک دفعہ پھر جو ہے وہ قربان گاہ بناتے ہیں، اور پھر وہاں پر قربان گاہ بنا کے جو لکھا ہے اس کا نام انہوں نے ایک بڑا اسپیشل رکھا، یہوہ نسی، خداوند میرا جھنڈا ہے۔ That's amazing۔ میں سمجھتا ہوں کہ لیڈرز کو لیگسی چھوڑنی چاہیے آنے والی نسلوں کے لیے۔ اور یہ جھنڈا جو ہے، اس کو خاص طور پہ دیکھیں کہ ہر ملک کا اور ہر ایک بڑے ادارے کا ایک جھنڈا ہوتا ہے جو اس کی نشان ہوتا ہے، اور یہ ایک اس کا جو ہے یہ جھنڈا یہوہ نسی، یعنی کہ انہوں نے اپنے خدا کو اپنا جھنڈا کا مقام دے دیا کہ یہوہ نسی یہی ہمارا جھنڈا ہے، خداوند ہمارا جھنڈا ہے، بینر ہے، جہاں کہیں جائیں گے یہ جھنڈا ہمیں فتح بخشے گا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ضرور ہمیں دیکھنا چاہیے کہ یہ جو عمالیق کی کو ایڈمک نیچر کہا جاتا ہے کہ آدم کے اندر کی نسل کا گناہ جو ہے، وہ نیچر جو ہے یہ اس میں عمالیق میں بہت زیادہ پائی جاتی تھی، عمالیقیوں میں، اور یہ فطرت جو ہے انسان میں باغیدن سے چلی آ رہی ہے، اور یہ اس وقت تک جب تک کہ ریپچر نہ ہو جائے کلیسیا کا، یہ جاری انسانی جسم کے ساتھ رہے گی۔ اور کیونکہ وہ ریپچر ہونے کے بعد تو ایماندار اٹھا لیے جائیں گے، مردہ بھی اور زندہ بھی، تو نیچے تو پھر گناہ گار لوگ، ان کی نیچر میں تو پھر وہ بات رہے گی، لیکن جو خدا کے ساتھ لوگ چلنے والے ہیں اس نیچر میں اٹھا لی جائیں گے۔ اور اس میں میں خاص طور پہ دیکھتا ہوں کہ ہمیں جو کلام آج کا خاص طور پہ بتا رہا ہے، آج اگر حاصل کلام ہم دیکھیں تو ہماری فتح جو ہے وہ دعا اور کلام کے وسیلہ سے ہے، ورڈ آف گاڈ اینڈ پریئر۔ یہ جو موسیٰ کے ہاتھ اٹھانا اور شفاعت کرنا ہمیں یہ خاص بات بتاتا ہے کہ ہماری جنگیں خدا ہمیں فتح مندی دے گا اگر ہم اس میں اپنے ہاتھ خدا کی طرف اٹھائے رکھیں گے، تھکنے نہیں دیں گے۔ اگر تھک جائیں گے تو موسیٰ کی مانند ہمارے مددگار ہونے چاہیے ہمارے ساتھ، جو ہمارے ہاتھوں کو اٹھائی رکھیں، پکڑ رکھیں، ہمیں زور ملتا رہے، طاقت ملتی رہے۔ اور اگر ہم تھک بھی جائیں تو پھر ہمارے بیٹھ کے بھی ہم دعا کر سکتے ہیں، کھڑے ہو کے دعا کے ساتھ ساتھ ہم بیٹھ بھی سکتے ہیں۔ مٹھا بھی لکھا ہے کہ وہ بیٹھ گیا اس پتھر کے اوپر، مسلسل کرنی ہے، رکنا لیکن مسلسل جاری رکھنی ہے۔ آپ ضرور بات کیجیے۔ جی میں تھوڑی سی ضرور بات کروں گا۔ اس سے پہلے کہ آپ کچھ ایسا نہ اس سے حاصل کر سمجھے امپریشن، عمالیق جو ہے، ایک عمالیقی نیچر جو ہے، جو فطرت ہے یا عمالیقی روح جو ہے، ہم نے جیسے کہا کہ ہر انسان کے اندر ہے یہ خواہشات کی جو جنگ ہے اور خدا کے خلاف، تو ایسا نہیں ہے کہ اب جو کہ ہمارے اندر ہے تو کوئی بات نہیں، سب میں ہی ہے۔ جو مسیح میں ہیں ان کے اندر عمالیقی روح فنا ہو جاتی ہے، وہ بہت حد تک ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ ان کے اندر پاک روح آ جاتا ہے۔ وہ مسیحا کی قربانی، اس کے کفارے پر ایمان لے آتے ہیں، اس کے خون سے دل کے پاک ہو جاتے ہیں، اور یہ عمالیقی جو فطرت ہماری ختم ہو جاتی ہے اور ہم نئی فطرت کے ساتھ جیتے ہیں۔ یہ یاد رکھیے گا۔ بالکل ٹھیک ہے، غیر قوم کے لوگ جو مسیح کو نہیں مانتے، عمالیقی روح بہت تیز ہو سکتی ہے، لیکن جو مسیح کو مانتے ہیں ان کے اندر یہ عمالیقی روح ختم ہو جاتے ہیں۔ تقریباً بہت سے لوگ ہیں جو بالکل اس پہ قابو پا لیتے ہیں اور خدا کے روح میں چلتے ہیں۔ اور اگلی بات جو یہاں پر اپنے جھنڈے کی بات کی، بڑی شاندار، اس نے جھنڈا کہتا ہے یہوہ نسی، یعنی اس نے قربان گاہ میں اس کا نام یہوہ نسی رکھا، جس کا مطلب ہے کہ یہوہ میرا جھنڈا ہے۔ جھنڈا جب بھی ہم جو پاکستانی ہیں، باقی ساری قوم کے لوگ، جب جھنڈا لہرایا جاتا ہے یا قومی ترانہ ہوتا ہے تو ہم احترام کے ساتھ سینہ تان کے کھڑے ہو جاتے ہیں، بچپن سے ہم کرتے ہیں۔ ایک فخر ہے، ایک پرائیڈ ہے کہ ہم اس خدا کو جو ہے وہ اپنے کو مانتے ہیں، ہمارا خدا بڑا خدا ہے۔ تو اس میں ہمیں پرائیڈ لینی ہے
کہ جب یا یہوہ نسی، خداوند میرا جھنڈا ہے، خداوند میرا سٹینڈرڈ ہے، خداوند میرا معیار ہے، خداوند میرا فخر ہے، تو جب ہم فخر کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سینہ تان کے خوشی کے ساتھ. اور اس میں خاص طور پہ ایک بات جو سوال بھی آیا تھا کہ جنگ کے تعلق سے، تو یہاں پہ کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے جو میں نے 14ویں آیت پڑھی تھی کہ یشوع کو سنا دے کہ ملیک کا نام اور نشان دنیا سے بالکل مٹا دوں گا. تو یعنی کہ جنگ ان کو مٹانے کے لیے جنگ جاری رہے گی، اسی کا ذکر یہ کلام کہہ رہا ہے، خدا کہہ رہا ہے. اور یہ جنگ جو ہے یہ خدا کسی ملک پہ قبضے کے لیے نہیں کر رہا، کسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے کر رہا، بلکہ برائی کے خاتمے کے لیے کر رہا ہے. یہ برے کام کرنے والی قوم ہے اور خدا ان کو خود بخود لے آیا ان کے سامنے، ایک تو بڑی اپنی قدرت دکھانے کے لیے، کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ خدا کہاں ہے. خدا نے کہا پھر میں تمہیں دکھاتا ہوں کہ میں کہا ہوں، کہ تھوڑے سے لوگوں سے پوری اس قوم کو انہوں نے زیر کیا. آپ آخری منٹ. اور میں یہ کہوں گا اگر امالیکیوں میں سے کوئی بھی توبہ کے لیے تیار ہو جائے، میرا نہیں خدا ان کو منع کرے گا. یہ ان کے لیے ہے جو سرکشی پہ تلے رہیں گے. امالیکی ہوں، کوئی بھی کسی بھی علاقے کے لوگ ہوں، سرکش لوگ تو سرکش رہتے ہیں، لیکن جو بھی ہوں خدا کے حضور معافی کا در کبھی بند نہیں ہوتا. That is always open. Whoever confesses, whoever repents, whoever regrets, he is more than welcome to take him to himself. So اس لیے یہ خدا کرتا ہے، ان کا جاری رہے گی، ان کو ختم کیا. لیکن میرا پورا ایمان ہے کہ اگر امالیکیوں میں سے کسی نے بھی توبہ کے لیے خداؤں کی طرف ہاتھ پھیلایا ہوگا تو خدا نے کبھی بھی انکار نہیں کیا ہوگا. یہ سرکشی کرنے والے تواتر کے ساتھ سرکشی کرنے والوں کا پھر جو ہے وہ پرانے ترنم میں یہی کیا گیا ہے کہ جنگوں کو کے وسیلے سے ختم کیا. تھینک یو ویری مچ پاسٹر سور، گاڈ بلیس یو. خدا کو بڑی برکت ہے. اور ناظرین، آج خاص طور پہ میں آپ کے سامنے اس بات کو رکھنا چاہتا ہوں کہ خداوند ہمارا خدا ہمیں ان بڑی برکتوں میں آگے لے کے جانے کے لیے ہمیشہ تیار رہتا ہے. جیسے بنی اسرائیل کے لیے ان کو ملک مصر سے نکال کے اب وہ ملک موعودہ یعنی ملک کنعان جہاں ہر چیز افراد سے تھی اور ہے، وہ خدا ان کو وہاں لے کے جانا چاہتا ہے. لیکن انسان جو ہے وہ فطرتی طور پر خدا کے خلاف مختلف طریقوں سے وہ ایسے بہانے ڈھونڈتا ہے، ہیلے ڈھونڈتا ہے، اور پھر وہ خدا سے دور ہوتا چلا جاتا ہے. بہت سے لوگ میں نے زندگی میں دیکھے ہیں کہ وہ خدا کے بہت بڑے بڑے کاموں کو بھول کے چند ایسی باتوں کو جو ان کی اپنی غلطیاں ہوتی ہیں اس کی وجہ سے ان پہ آتے ہیں اور وہ خدا سے ناراض ہو کے بیٹھ جاتے ہیں، دور ہو کے بیٹھ جاتے ہیں. لیکن آج کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ یہی بنی اسرائیلی خدا سے ناراض ہیں، اور خدا کی بڑی قدرت کو دیکھنے کے باوجود بھی، بڑے بڑے معجزات کو دیکھنے کے باوجود بھی، لیکن جب پھر بھی خدا کا بندہ موسیٰ ان کے ساتھ تھا اور موسیٰ ان کے لیے شفاعت کرتا ہے. آپ کی زندگی میں کون سا موسیٰ آپ کے ساتھ ہے؟ آپ کی زندگی میں کون سا ایسا شخص ہے جو آپ کو ایز اے مینٹور کے طور پہ آپ کو گائیڈ کرنے کے لیے موجود ہے؟ کیا آپ اپنے آپ کو الگ کیے ہوئے ہیں، یا آپ ایسے لوگوں کو اپنے ساتھ لے کے چلتے ہیں جو آپ کو گائیڈ کر سکیں، بتا سکیں، صحیح راہ دکھا سکیں؟ اور آج کلام مقدس یہی ہمیں بتاتا ہے کہ ہمیں دعا کے وسیلہ سے اور خدا کے کلام کے وسیلہ سے، اور وہ کلام جو خدا موسیٰ کے وسیلہ سے ان تک پہنچاتا تھا، اس کے وسیلہ سے ان کو خدا مضبوط کرنا چاہتا تھا، کر رہا تھا. اور آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ خدا کا یہ کلام یعنی بائبل مقدس ہمارے پاس موجود ہے، انجیل مقدس ہمارے پاس موجود ہے، صحائف انبیاء کے ہمارے پاس موجود ہیں، جو ہمیں بتاتے ہیں کہ حقیقی خدا جس کو آج ہم نے اس کا ایک نام یہوہ نسی یعنی ہمارا جھنڈا، ہمارا بینر، جو کہ ہمیں ایک دنیا سے منفرد دکھانے کے لیے ایک جھنڈا ہمارے ساتھ ساتھ ہوگا، وہ آپ کو آج حاصل کرنا ہے. خداوند کے ساتھ چل کے اس کے کلام کی باتوں کو اپنے اندر رکھ کے اور اپنے کردار کے وسیلہ سے جو ہے آپ نے اس بات کو دنیا تک لے کے جانا ہے کہ مسیح جو ہے وہی، اور خدا یہوہ خدا وہی ہے جو ہمیں فتح بخش سکتا ہے. اور فتح یقیناً دعا اور کلام کے وسیلہ سے ہے، فتح یقیناً اس کے ساتھ ساتھ چلنے سے ہے، فتح یقیناً اس پر ایمان لا کے اور اس بڑی جنگ میں فتح حاصل کرنا ہے جو خداوند ہمارا خدا دینا چاہتا ہے. یقیناً خدا آپ کو بھی آپ کی جنگوں میں فتح دینے کے لیے موجود
ہے, لیکن کیا آپ اس کے ساتھ اس طور پہ چلنے کے لیے تیار ہیں جیسے موسیٰ اپنی قوم کو بتا رہا تھا کہ کیسے انہیں خدا پر اعتماد رکھتے ہوئے, ایمان رکھتے ہوئے چلنا ہے. خداوند آپ کو حکمت دے, دانائی دے, کلام کی سچائیاں جاننے کا فضل دے تاکہ آپ اس طور پر چل سکیں. خداوند آپ کے ساتھ ہو. آمین.